जी मुस्तफा साहब, आपका ख्याल है ये 3.9% जेन्युइन ये है, डज इट ऐड अप? निजामी साहब देखें, ये वैसे तो किसी फर्द वाहिद को, इंडिविजुअल को, मुझको अगर विदाउट एनी मॉडल का, अगर मेरे पास मईशत का मॉडल ना हो तो मुझे ये गैस करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि 3.94 है या 3.2 है या 4.5 है। लेकिन जो बातें सामने आई हैं अखबार के अंदर, मिसाल के तौर पर ये बात आई कि स्टेट बैंक के नुमाइंदे ने ऑब्जेक्शन उठाया कि भाई ये आप बहुत ज़्यादा नंबर बोल रहे हैं, आपने 2 महीने पहले ये बात का तयन कर लिया था कि गंदम की पैदावार जो है वो 2 करोड़ 60 लाख टन हुई है, अब आज आप आके कह रहे हैं कि नहीं 2 करोड़ 72 लाख टन हुई है ताकि आप इसको बढ़ा सकें। फाइनेंस मिनिस्ट्री के नुमाइंदे ने ये कहा कि जब आपकी इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी 14% से तजावुज नहीं करी है तो ये ग्रोथ कहाँ से आ रही है। और फिर उसके बाद ये बात भी आई कि किसी वजीर ने एक प्रेशर डाला था पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के ऊपर कि आप 3% ना दिखाएं, 4% दिखाएं। जब ये बातें सामने आई तो फिर इबाम जो है वो उन्होंने जन्म लिया। और फिर साथ साथ ये बात भी देखें तय है कि 2 करोड़ लोग खत गुर्बत से नीचे चले गए हैं पिछले 3 सालों में। इमरान खान साहब की हुकूमत जब से आई है, जब से खान साहब बड़ी बातें करते हैं गरीब लोगों की मदद की, लेकिन 2 करोड़ लोगों को उन्होंने गुर्बत के नीचे धकेल दिया है इनकी माशी पॉलिसियों ने। इसी तरह 50 लाख लोग मजीद बेरोजगार हो गए हैं पाकिस्तान के अंदर। ये बात भी तय है, ये मतलब ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, ये इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट हैं, हफीज पाशा साहब हैं, दीगर लोग हैं जिनके जो भी मॉडलिंग करते हैं इस मईशत के ऊपर, उन सबको पता है कि पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी बढ़ गई है। तो जब बेरोजगारी भी बढ़ रही है, नौकरी ढूंढना मुश्किल हो गया है, हम सब जानते हैं हमारे करीब गिरदो नवा में लोगों को, रिश्तेदारों को जिनको नौकरियां नहीं मिल रही हैं, जब गुर्बत बढ़ गई है, महंगाई इतनी बढ़ गई है, तो फिर ये 4%, हालांकि 4% तो इतना बड़ा नंबर नहीं होता, जिस मुल्क में 2.5% तो आबादी बढ़ जाती है और हम 5.8% पे छोड़ के गए थे, लेकिन 4% पे भी अब ये देखें कि तनज़्ज़ुली का ये आलम है कि 4% को भी लोग जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे। तो ये बातें तो अखबार में आई हैं, ये मैंने कोई अपने पेट से तो नहीं उठाई हैं ये बात। जी लेकिन मिफ्ता साहब यहाँ पे जी ये तो जी आप करें सवाल भाई। जी मिफ्ता साहब, यहाँ पे ये तो यहाँ जो कोविड का कवर है इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि पूरी दुनिया की जो मईशत है कोरोना ने उसको बुरी तरह मुतासिर किया है, और अगर इसके बावजूद इतना आप ग्रो कर जाते हैं फिर तो हुकूमत के लिए क्रेडिट तो बनता है। देखिए, इस हुकूमत ने $2 बिलियन का डिफरल लिया G20 से। इस हुकूमत ने $1.5 बिलियन का मजीद लोन लिया IMF से, जो कि इनको स्टरलाइज नहीं करना पड़ा, जो इन्होंने इस्तेमाल कर लिया बजट के अंदर। इस हुकूमत ने जो बातें करी कि हम कितने पैसे देंगे, उसके 1/4 पैसे दिए हैं, वो कोई खास पैसे नहीं दिए। ये हुकूमत में अगर मैं गुजारिश करूं कि ये हुकूमत जो है ना, ये बस नैरेटिव बनाना में और ड्रामाबाजी की बात करती है। आपको एक मिसाल देता हूं मैं कि एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम है कि कोई भूखा ना सोए, और जाहिर है कि हमारी रियासत में किसी को भूखा नहीं चाहिए, और बड़ी तशहीर हुई है इसकी, हुकूमत ने इश्तिहार करे, खान साहब खुद गए और गाड़ियों से खाना दे रहे थे, कहा कि हम गरीब लोगों को घर तक खाना दे के आएंगे। अब आप देखें कि इस 22 करोड़ लोगों के मुल्क में, पूरे पाकिस्तान में, खान साहब ने 2 ट्रकें बनवाई। खाना भी सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट वाले देते हैं, इनके लंगर खानों में भी खाना जो है वो सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट वाले देते हैं, लेकिन पूरे मुल्क के लिए आपने 2 गाड़ियां मंगवाई थी। तो ये ड्रामाबाजी की बातें हैं। आप गरीब दोस्त बातें करते हैं, लेकिन आपने गरीब लोगों को गरीब कर दिया। आपने जो लोग 18,500 रुपए की तनख्वाह, फैमिली ऑफ 6 यानी कि 6 लोगों के खानदान में 18,000 रुपए से अगर कम तनख्वाह, हम उसको गरीब मानते हैं, उधर भी आपने 2 करोड़ लोगों को डाल दिया। 7.5 करोड़ लोग हमारे पाकिस्तानी भाई बहन ऐसे हैं जिनकी माना आमदन 6 लोगों की मिलाकर खानदान की 18,500 रुपए नहीं है। वो क्या खाना खा लेते होंगे, वो कितनी मरतबा बच्चे भूखे सोते होंगे। तो ये सिर्फ पीटीआई की बात नहीं है भाई, ये तो हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है। हम सब जिनका पेट भरा हुआ होता है कि ये हम क्या कर रहे हैं अपने बच्चों के साथ। 1 करोड़ बच्चा अगर इस वक्त मुल्क का करोड़ बच्चा अगर गुर्बत में है, जो खाना नहीं खा के सो सकता है, तो क्या वो तालीम उसको मिल सकती है?
اور کس قسم کی تعلیم مل رہی ہے اور پھر اس کا مستقبل کیا ہوگا. ہم یہ ملک میں یہ باتیں سوچنے کی ہیں اور ہم یہ نہیں سوچ رہے. جی نظامی صاحب. جی ہاں، یہ تو درست ہے آپ کی بات اصولی طور پہ، لیکن یہ ساتھ ہی ساتھ یہ بعض حقیقتیں جو رکھنی پڑتی ہیں سامنے. اب محمد زبیر صاحب نے اسد عمر برادر خورد کو کہا اپنے بھائی کو، جو کہ پی ٹی آئی کے سینئر رکن ہیں اور وزیر بھی ہیں، کہ آپ ایسے شراب کے پیچھے نہ پھریں. مشورہ تو ان کو یہی دیا انہوں نے، لیکن یہ کون مانے گا؟ اب شہباز شریف کہتے ہیں کہ ہم عوام دشمن بجٹ جو ہے یہ منظور نہیں ہونے دیں گے. تو کوئی حکمت عملی ہے آپ کی کہ جس کے ذریعے آپ اس حکومت کو باز رکھ سکیں گے بجٹ پیش کرنے سے؟ دو گزارشات میں کر دیتا ہوں. پہلے آپ کو اسد عمر صاحب نے ٹویٹ کیا تھا جس کے تحت انہوں نے دکھایا تھا کہ $1,500 پر کیپٹا جی ڈی پی ہو گئی ہے، یعنی کہ فی کس جی ڈی پی $1,500 ہو گئی. اس پہ انہوں نے جو پاکستان کی پاپولیشن لی ہے وہ 21 کروڑ 10 لاکھ لی ہے، جبکہ 20 کروڑ 76 لاکھ 80 ہزار پاپولیشن تو 2017 میں تھی، جو یہ حکومت بھی ایکسیپٹ کرتی ہے سینسس کے تحت. اور 2.4% جب بڑھ رہی ہے 4 سال پاپولیشن، تو کم از کم 22 کروڑ 80 لاکھ پاپولیشن ہو گئی ہے. اب اگر 22 کروڑ 80 لاکھ کی جگہ آپ ڈینامینیٹر کے اندر 21 کروڑ 10 لاکھ لیں گے تو یہ تو آپ بالکل نمبروں سے ہیرا پھیری کر رہے ہیں، اور یہ بات تو قابل قبول نہیں ہو سکتی. جو شہباز شریف صاحب بات کر رہے ہیں وہ صحیح بات کر رہے ہیں. دیکھیں اگر 50 لاکھ لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو جاتے ہیں، اور آپ کنسٹرکشن انڈسٹری کو مراد تو بہت دیتے ہیں لیکن وہاں پہ 12% تنخواہوں میں کمی آ جاتی ہے. تو یہ جو خان صاحب کے جو دوست احباب ہیں، جو بڑے لوگ ہیں پاکستان کے، بڑی بڑی سوسائٹیاں بناتے ہیں، رنگ روڈ بھی اپنی مرضی سے بنوا لیتے ہیں، ان لوگوں کو تو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن ایک غریب آدمی تو غریب تر ہوتا جا رہا ہے. غریب آدمی کی کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ مڈل کلاس آدمی کو آج جو ہے وہ اگر بل بھرتا ہے بجلی کا تو اس کو بچوں کی فیس دینا مشکل ہو گئی ہے، اور اگر وہ دونوں چیزیں کرتے تو ادویات خریدنا مشکل ہو گئی ہیں اپنے والدین کے لیے. تو جب شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں تو یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یار آپ تھوڑا سا عوام دوست بجٹ لے کے آئیں. آپ عوام مخالف بجٹ لے کے آ رہے ہیں. پہلی مرتبہ مجھے خوشی ہے اور میں مبارکباد دیتا ہوں شوکت ترین صاحب کو کہ جنہوں نے کہا کہ عمران خان کی پالیسیز نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا اور ستیہ ناش نکال دیا تھا معیشت کا. اور مجھے امید ہے کہ شوکت ترین صاحب جو ہے وہ پاکستان کا کیس لڑیں گے آئی ایم ایف میں. اب تک تو جو وزیر تھے ان کے وہ آئی ایم ایف کو آمنا صدقنا کے علاوہ کچھ نہیں کہتے تھے، لیکن پاکستان کا وزیر جو ہے وہ پاکستان کا کیس لڑنا چاہیے. مفتہ صاحب پھر بجٹ عوام دشمن کیسے ہے جب وہ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں، وہ پار ٹیرف بھی نہیں بڑھانا چاہ رہے، وہ مزید ٹیکس بھی نہیں لگانا چاہ رہے، تو بجٹ عوام دشمن کیسے ہو گیا؟ شہباز شریف یہ تو نہیں کہہ رہے نا کہ بجٹ عوام دشمن، وہ کہہ رہے ہیں اگر بجٹ عوام دشمن ہوگا تو ہم پاس نہیں ہونے دیں. اگر عوام دشمن نہ ہوا، آپ یہ دیکھیں نا کہ آج پاکستان کے اندر 5600 روپے کا ڈی اے پی کا ایک بیگ ملتا ہے. کہاں سے فارمر جو ہے وہ بیچارہ یہ بیگ خریدے گا؟ ہندوستان کے اندر یہ بیگ آج 2500 روپے کا پاکستانی روپوں میں مل رہا ہے. آپ دیکھیں کہ کیا حال ہے یوریا کا. جو 5 روپے 30 پیسے پر یونٹ ٹیوب ویل کی بجلی ہم دیتے تھے وہ آج 15 روپے یونٹ مل رہی ہے. وہ فارمر بیچارہ کہاں سے پورا کرے گا؟ یہ جو غربت آپ کی بڑھ رہی ہے یہ رورل ایریاز میں بڑھ رہی ہے. 15% فوڈ انفلیشن چل رہا ہے آپ کا رورل ایریاز کے اندر. آپ غریب دوست ہونے کی بات کرتے ہیں، آپ کھانے پینے کی قیمتوں کے اندر 15% انکریز کر لیتے ہیں غریب ایریاز کے اندر، اربن ایریاز میں 14% کر رہے ہیں. تو یہ شہباز شریف اگر لوگوں کی بات نہیں کریں گے، شہباز شریف اگر پاکستان کے کسان کی بات نہیں کریں گے، پاکستان کے مزدور کی بات نہیں کریں گے تو کس قسم کے لیڈر ہوں گے؟ تو میرے خیال سے تو ایک دم حق بجانب بات کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ غریب دوست بجٹ لے کے آئیں، نہ کہ غریب دشمن بجٹ لے کے آئیں.